बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं खुश आमदीद कहता हूँ आपको इनसाइट पर। जावेद मालिक के साथ अपने दुबई स्टूडियो से सवात और उसकी गिरदोनवाह के इलाकों में ऑपरेशन के नतीजे में होने वाली नकल मकानी अक़वाम मुत्तहिदा के एस्टिमेट्स के मुताबिक किसी भी मुल्क के अंदरूनी मुल्क नकल मकानी सबसे बड़ी नकल मकानी के तौर पर देखी जा रही है। लाखों की तादाद में लोग इस वक्त जो हैं वो डिस्प्लेस्ड हैं, इंटरनली डिस्प्लेस्ड पर्सनस का टाइटल उनको मिला है IDPs, क्योंकि रेफ्यूजी नहीं कहा जा सकता क्योंकि उनका मुल्क तो है लेकिन वो अपने मुल्क में ही दर बदर हैं। ये वो लोग हैं जो पिछले कई सालों से शिद्दत पसंदों के नरगे में रहे हैं। इन्हीं के इलाकों में शिद्दत पसंद अनासर इन्फिल्ट्रेट हो चुके थे और लोगों को उन्होंने एक तरह से यरगमाल बनाया हुआ था। नौजवान जो थे उनको दाढ़ियां रखने पर मजबूर किया जा रहा था, खवातीन को स्कूल न जाने दिया जा रहा था और इसके नतीजे में अगर ये कहा जाए कि ये लोग वहां पर भी कस्बा पुरसी की हालत में थे और अब जबकि इन्हीं शिद्दत पसंदों से निजात दिलाने के लिए ऑपरेशन राह हक शुरू हुआ है तो ये लोग नकल मकानी पर मजबूर हो चुके हैं। नकल मकानी के जो है वो मुख्तलिफ स्वाद, बुनेर और इन मालाकन रीजन के अंदर मुख्तलिफ इलाकों से, तहसीलों से वो लोग नकल मकानी करते हुए ऐसे इलाकों में जा रहे हैं जहां पर वो ये उम्मीद कर सकते हैं कि उनकी जान को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। एस्टिमेट्स के मुताबिक और रिपोर्ट्स के मुताबिक इन लोगों में बहुत बड़ी तादाद बच्चों की है और वो बच्चे ऐसे भी हैं जो यतीम हो चुके हैं इस कॉन्फ्लिक्ट के नतीजे में और ऐसे भी हैं जो अपनी जान बचाते हुए भागते हुए अपने माँ बाप से जुदा हो चुके हैं और हम देख रहे हैं कि वो एक महज अपनी जान को बचाने के लिए निकले तो हैं लेकिन अपने माँ बाप को खो चुके हैं जो उनको ये इल्म नहीं है कि वो जिंदा भी हैं या जाँ बहक हो गए। बहुत बड़ा एक क्राइसिस जन्म ले रहा है और कुछ सवाल ये भी पैदा हो रहे हैं कि हम उम्मीद करते हैं इंशाअल्लाह कि हमारी चाको चौबंद पाक फौज जो है वो इन मुल्क दुश्मन अनासर से जो है हमें निजात दिला पाएगी। लेकिन ये जो लोग डिस्प्लेस हुए हैं, अपने घरों से दूर चले गए हैं, इनकी लाइवलीहुड के बारे में हुकूमत क्या अरेंजमेंट कर रही है और कुछ सवाल ये भी उठते हैं कि क्या जब हमें ये इल्म था कि हम अमन मायदा जो है उसके नतीजे खत्म होने के बाद ये ऑपरेशन शुरू करने वाले हैं तो क्या पहले से अरेंजमेंट्स कर ली जाती तो ज्यादा बेहतर होता। ये वो सवालात हैं जो हम करेंगे। इस वक्त मेरे साथ हैं ANP के स्पोक्समैन जो खुद सेनेटर भी हैं और आप जानते हैं कि ANP इस वक्त बरसरे इख्तदार है नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में जो पख्तूनख्वा भी कहलाता है। अस्सलाम वालेकुम जायद खान साहब। जी जायद खान साहब, हमने देखा जो सिचुएशन इमर्ज हो रही है स्वात और उसके दीगर इलाकों में, ये जो इंटरनली डिस्प्लेस्ड पर्सन्स हैं जो अपने ही मुल्क में नकल मकानी कर रहे हैं, बहुत बड़ी तादाद कहा जाता है कि उसमें बच्चों की भी है जिनमें से कुछ तो यतीम हैं और कुछ ऐसे हैं जो अपने माँ बाप से बिछड़ गए हैं। कुछ सवाल उठ रहे हैं जायद खान साहब, आपकी हुकूमत है उस सूबे में कि क्या जब ये ऑपरेशन शुरू करने का इरादा कर लिया था हुकूमत ने तो बेहतर ना होता कि आप अरेंजमेंट्स कर लेते या आप तैयार होते उस इनखला के लिए जो आप मुतवक्को कर रहे थे इस इलाके से, ताकि हम पहले से प्रिपेयर्ड होते। देखिए कि जय साहब, ऐसा नहीं था, हमारा ऑपरेशन का सोच भी नहीं था। अगर ऑपरेशन करना था या एक्शन लेना था तो हम मुज़ाकरात न करते और हम उनके वो मुतालिबात जो आपके सामने है जिसपे दुनिया के लातान हमें मिले, हमें पूरी दुनिया ने प्रेशराइज किया और हमने जो निज़ाम अदल को अपने नजरियात और सोच से छोड़कर जाके एक एग्रीमेंट किया और हमने यही सोचा कि क्योंकि ये मलाकन डिवीजन के आवाम का मुतालबा है तो हमें अमन के लिए कुछ भी करना पड़े। हमने वो सारे जो प्रेशर थे मुल्क के अंदर से मुल्क के बाहर से प्रेशर को कबूल किया और हमने निज़ाम अदल का एग्रीमेंट किया और निज़ाम अदल हमने नाफिज किया वहां पे। और हम देख रहे थे कि निज़ाम अदल के नाफिज होने से वहां जो हेलो जी हाँ बोलिए जो वहां से हमारा ख्याल था कि जिन लोगों ने बंदूक उठाया है और उसने आम आवाम को साथ मिलाया है और वो ये कह रहे हैं कि हम यहाँ पे निज़ाम अदल चाहते हैं और निज़ाम अदल में हमारे साथ दे, तो हमने कहा कि जिस काम के लिए इनने बंदूक उठाया है तो अब क्योंकि जब हमने वहां पे मायदा किया और निज़ाम अदल नाफिज किया तो अब बंदूक रख लेंगे। और आपने देखा कि इब्तिदा में तो ऐसा हुआ वहां पे नहीं। आप जो कह रहे हैं हिस्टोरिकली आप सही कह रहे होंगे, जो आपने किया वो सब लोग जानते हैं, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि अब ये मायदा जो है वो सूदमंद साबित नहीं हुआ, उन लोगों ने हथियार नहीं फेंके जो मुतवक्को था,
جس کے نتیجے میں یہ آپریشن شروع ہوا اور حکومت فیڈرل حکومت اور آپ کی حکومت کی آف کورس مشاورت سے ہی یہ آپریشن شروع ہوا ہوگا. سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ اس کے نتیجے میں جو انخلا ہوا ہے لوگوں کا، وہ آپ کو تو پتا تھا نا ظاہر خان صاحب کہ اس علاقے میں اتنے لوگ رہتے ہیں، جب یہ آپریشن ہوگا تو وہ لوگ وہاں سے نکلیں گے، تو ان کے لیے پہلے سے ارینجمنٹس کیوں نہیں کی گئیں؟ میں اس لیے آپ کو لمبا کر رہا تھا، لیکن بہرحال یہ بتانا چاہتا تھا کہ ہم نے آپریشن نہیں کیا اور نہ آپریشن کی سوچ کی جا رہے تھے، کیونکہ کچھ علاقوں میں جب طالبان یا ہم عسکری پسند اس کو کہتے وہ بڑھ گئے منیر میں اور دیر میں، تو ہم نے وہاں پہ ان کے خلاف ایکشن نہیں کرنا تھا، ہم نے فورسز بھیجنے تھے تاکہ وہاں پہ حکومت کی ریٹ قائم ہو، وہاں پہ عملداری قائم ہو، اور اس عملداری کی جو ہم نے قاضی مقرر کیے، قاضی کو تعینات کرے، دارالقضاء جو ہم نے اناؤنس کیا اور قائم کیا اور دارالقضاء وہاں پہ کام شروع کرے، تو اسی سلسلے کے لیے ہم نے فورسز بھیج دیے. اگر آپریشن کا خیال ہوتا تو پھر اعلان کر دیتے. آپ کا خیال نہیں تھا، پھر مطلب آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ آپ کو شامل مشاورت نہیں کیا گیا؟ نہیں، ہمیں اس مشاورت ہے، یہ فورسز ہم نے اپنی مرضی سے بھیج دیے تھے. میں تو یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ فورسز کا ہمیں علم نہیں تھا، فورسز جانے کا ہمیں علم تھا، لیکن ہمیں یہ نہیں تھا کہ وزیر اعظم جو ہیں ملک کے، انہوں نے یہ اعلان کیا اور وہ ایک سیاسی سیٹ اپ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں انہوں نے آرمی آپریشن شروع کیا، آپریشن راہ حق، جس کے نتیجے میں ان لوگوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے جو ملک دشمن عناصر ہیں. بالکل. تو اس چیز پر تو دو رائے نہیں ہے. سوال ہمارا یہ ہے کہ جو انخلا اس کے نتیجے میں نکلا، جو لوگ نکلے وہاں سے، آپ ہی کے شہری ہیں، ہمارے بہن بھائی ہیں، ان کے لیے ارینجمنٹس اگر کر لی جاتی پہلے سے تو کیا یہ بہتر نہ ہوتا، اور ایسا کیوں نہیں کیا گیا آپ کی حکومت کی طرف سے؟ یہ میرا سوال ہے آپ سے خان صاحب. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو آپریشن تھا یہ بعد میں آپریشن ہو گیا، کیونکہ جب فورسز گئے تو انہیں اٹیک ہوا اور یہ ریکاؤنٹنگ جو ہوا تو اس کے بدلے میں آپریشن شروع ہوا اور یہ اچانک جو لوگ آنے لگے. دیکھیں، ایک میں بات واضح کرنا چاہتا ہوں، ہمارے پاس جتنے وسائل ہے، جتنا انخلا ہو رہا ہے، وہاں جو لوگ ہجرت کر کے آ رہے ہیں وہ اتنے زیادہ تعداد میں ہے کہ ہمارا پاکستان، ہماری سول سوسائٹی، ہمارے پورے پاکستان، تینوں صوبے اور بھی ہمارے مدد کرے، اب ہم اس کو نہیں قابو کر سکتے جب تک بین الاقوامی امداد ہمیں نہ ملے ہو، کیونکہ یہ جس طریقے سے وہاں پہ حالات ہو گئے اور وہاں سے لوگ ہجرت کر کے آ رہے ہیں، یہ بہت مشکل ہے. اس کے باوجود آپ یہ فرما رہے ہیں بحیثیت ANP کے سینیٹر، آفیشل سپوکسمین اس حکومت کے جو اس وقت برسر اقتدار ہے نارتھ ویسٹ فرنٹیئر میں، کہ آپ کی حکومت اب کوپ نہیں کر پا رہی ان لوگوں کی تعداد سے جو انخلا کر کے آ رہے ہیں؟ میں ابھی تو جتنے لوگ آ رہے ہیں ہم کوشش کر رہے ہیں. میں یہی عرض کرنا چاہتا ہوں، ہمارے جتنا محدود وسائل ہے اس میں ہم کر رہے ہیں. ظاہر ہے کہ وہ چیز تو ہم نہیں دے سکتے جو ان کے اپنے گھروں میں تھے، لیکن اس کے باوجود کوشش کر رہے ہیں. بین الاقوامی برادری سے بھی اپیل کر رہے ہیں. پرائم منسٹر نے بھی، آپ نے دیکھا، تقریر کی جب ہم ملے ان سے، اس نے بھی اپیل کی. ہمارے چیف منسٹر صاحب بھی کر رہے ہیں اور ہمارے ہر روز چیف منسٹر 2 گھنٹے میٹنگ اسی پہ کر رہے ہیں. اور یہ ظاہر ہے کہ ہم حالات جنگ میں ہیں، تو اس میں حالات جنگ میں اتنا وہ کچھ نہیں ہو سکتا جب عام حالات میں ہوتے ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ وہاں ایک کام ہم نے، آپ اس کو جس طریقے سے بھی کہہ دیں، ایک کام ہم نے وہاں کیا کہ جو ملیٹنٹس ہے اس کے بیچ میں، عوام کے بیچ میں تفریق پیدا کیا. اس ہمارے معاہدے سے، اس نظام عدل کی وجہ سے اب لوگ اس کے باوجود کہ بہت تکلیفات میں ہیں، اس کے باوجود کہ بہت تکلیف اس کو پہنچ رہا ہے. دیکھیے، نظام عدل جو بھی ہے، جو معاہدہ ہوا ہے، وہ اب مطلب میرے سامنے اس وقت یہ بچے ہیں، یہ لوگ ہیں جو بے یار و مددگار اس وقت اپنے ہی ملک میں مہاجر بن چکے ہیں. خان صاحب، ان کے حوالے سے پالیسیز کی ضرورت ہے. ہم پہ تنقید آپ کی حکومت پہ یہ ہے کہ آپ ریئیکٹ کر رہے ہیں،